अस्सलाम वालेकुम। मकबूल भट्ट शहीद वो कौन से मुहर्रिकात थे जिनकी वजह से मकबूल भट्ट शहीद को फांसी दी गई और वो शहादत के रुतबे पे फाइज हुए। मकबूल भट्ट शहीद की जो फांसी थी वो इंडिया की इंतकामी कार्रवाई ही नहीं थी, बल्कि उसके पीछे के मुहर्रिकात और उसके बैक में जो होने वाले डिफरेंट इवेंट्स थे और कई लोगों को मैनिपुलेट किया गया, और यही वजूहत थी कि जो मकबूल भट्ट शहीद को तख्ता-ए-दार तक लेके गई। आज आपको आगे चल के मकबूल भट्ट शहीद की फांसी के बारे में और मजीद मुहर्रिकात, उनके कॉमरेड्स, उनका लॉयर और उनके दोस्त अहबाब ने जो बयानात दिए, इंक्लूडिंग मकबूल भट्ट शहीद ने, वो चल के बताएंगे। मकबूल भट्ट शहीद के लॉयर्स का कहना था कि उनकी फांसी के वक्त उनकी एक अपील रिट पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में दायर की जा चुकी थी, जो किसी भी वक्त रीओपन हो सकती थी। खानदानी जराये के मुताबिक मकबूल भट्ट शहीद भी इस रिट पिटीशन से काफी पुरुमीद नजर आते थे। 1976 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कैदियों को ट्रांसफर करने का एक मुआहिदा मौजूद था, जिसमें मकबूल भट्ट शहीद को सरे फहरिस्त रखा गया कि इनको भी ट्रांसफर करके पाकिस्तान लाया जाए। इसके साथ साथ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन और एक्टिविस्ट भी इसमें पेश थे, जो ये चाहते थे कि मकबूल भट्ट शहीद को पाकिस्तान लाया जाए। इवन जियाउल हक जो उस टाइम के डिक्टेटर थे, उन्होंने भी इस बात के बारे में सोचना शुरू कर दिया था। पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक कोशिशों के बावजूद और इसके साथ साथ मकबूल भट्ट शहीद के लॉयर अपना केस बहुत तगड़े तरीके से लड़ रहे थे। इसके बावजूद मकबूल भट्ट शहीद के पास अभी रिट पिटीशन जो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की जा चुकी थी और प्रेसिडेंशियल क्लेमेंसी अपील रहती थी। फिर ऐसा क्या हुआ कि 1984 में मकबूल भट्ट शहीद को फांसी पे लटका दिया गया। इस तफसील में जाने से पहले मैं आपको ये बात बताना चाहूंगा कि 1976 में लोकल्स ने मदद की थी पुलिस की और मकबूल भट्ट शहीद को उनके दो साथियों समेत गिरफ्तार करवा दिया था। लेकिन 1976 से लेके 1984 तक मकबूल भट्ट शहीद इंडियन तिहाड़ जेल में रहे। 5 फरवरी 1984 में इंडियन डिप्लोमेट जिनका नाम रविंद्रा महात्रे था, उनको बर्मिंघम में कत्ल कर दिया जाता है। और उसी दिन ये स्टोरी ब्रेक करती है कि इंडिया के पार्लियामेंट के इजलास में इंडिया ने यह फैसला किया है कि वो मकबूल भट्ट शहीद को फांसी की सजा देंगे। 5 दिन के बाद अलस सुबह 11 फरवरी को मकबूल भट्ट शहीद को तिहाड़ जेल में फांसी दे दी गई। मकबूल भट्ट शहीद के आखिरी अल्फाज कुछ ऐसे थे, उन्होंने कहा कि मैं महात्रे को जानता ही नहीं, जो तकरीबन यहां से 8000 मील दूर कत्ल हुआ है। मुझे महात्रे के कत्ल की सजा में ये इंडियन अथॉरिटीज फांसी पे चढ़ा रहे हैं, हालांकि मेरा उसके कत्ल से कोई लेना देना नहीं। हाशिम कुरैशी मकबूल भट्ट शहीद के जिगरी यार हाशिम कुरैशी अपनी किताब द अनवेलिंग ऑफ ट्रूथ में लिखते हैं कि मैं यकीनी तौर पे ये कह सकता हूं कि अगर महात्रे को बर्मिंघम में कत्ल ना किया जाता तो इंडियन गवर्नमेंट मकबूल भट्ट शहीद को कभी भी फांसी ना देती। डॉक्टर शबीर कुरैशी जो कि वन ऑफ द फाउंडर ऑफ JKLF भी हैं, वो कहते हैं कि बहुत ही चंद लोगों को इस चीज में इंटरेस्ट था कि वो ये इस बात के मुहर्रिकात में जा सकें कि मकबूल भट्ट शहीद को 1984 में क्यों फांसी दी गई। लेकिन जिस तरह के मकबूल भट्ट शहीद के अपने जो लॉयर थे, वो भी ये बिलीव करते थे कि इनका केस बहुत स्ट्रांग है, बट जो महात्रे को बर्मिंघम में कत्ल किया गया, इसके इंतकाम के नतीजे में इंडिया ने मकबूल भट्ट शहीद को फांसी पे लटकाने का फैसला किया। अब आप लोगों ने एक चीज पे गौर करना है कि इनके जितने भी करीबी साथी थे, कॉमरेड थे, जो इनके दोस्त थे, इनका लॉयर था, जिन्होंने भी स्टेटमेंट्स दी, उस बात से ये बात अया हो जाती है कि अगर महात्रे को बर्मिंघम में कत्ल ना किया जाता तो मकबूल भट्ट शहीद को फांसी ना होती।
لیکن اب ہم نے اس طرف جانا ہے کہ ان کی پھانسی کے پیچھے اصل لوگ کون تھے۔ یہاں پہ اب آپ کو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ عبدالجبار جو کہ JKLF UK کے پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے اپنے تعزیتی ریفرنس میں بھی یہ بات لکھی کہ یہ بہت ہی شرمناک چیز تھی کہ بھٹ صاحب کو جو ہے ایک وکٹم کے طور پہ استعمال کیا گیا، اور اب کچھ لوگ ان کے نام پہ نیم اور فیم حاصل کرنا چاہیں گے اور ان کی اس عظیم قربانی کو اپنے ذاتی مفاد کے طور پہ استعمال کرے چاہیں گے۔ اس لیے ہمیں اپنی یوتھ کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ لوگ اپنے ان چیزوں کو اپنے ذاتی مفاد میں استعمال نہ کر سکیں۔ محاذ رائے شماری فرنٹ نے بھی پرزور الفاظ میں مقبول بٹ شہید کی پھانسی کی مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ ایسے لوگ جو نوجوانوں کو اندھیرے میں رکھ کے اپنے پرمضموم مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور پھر ان کو استعمال کرنے کے بعد ان نوجوانوں کو یہ تک نہیں پتا ہوتا کہ وہ بیسیکلی یوز ہوئے ہیں ان لوگوں کے ہاتھوں۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ جس پہ اس کی رسپانسبلٹی آتی ہے وہ ایک ماسٹر مائنڈ ہے جس کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، اور اب آپ کو آگے بتاتے ہیں اس کے بعد کیا ہوا۔ دا ڈیلی سری نگر ٹائمز میں بھی اپنی اخبار میں لکھا کہ مقبول بٹ شہید کو یا تو ابھی پھانسی نہیں ہونی تھی لیکن کچھ ٹائم بعد ہونی تھی، یا پھر ان کی یہ پھانسی ہونی نہیں تھی اگر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے لوگ یہ جو مہاترے کو برمنگھم میں قتل کیا گیا تھا اس کی ذمہ داری قبول نہ کرتے۔ ویکلی انصاف نے بھی اپنے اخبار میں لکھا کہ جس نے بھی مہاترے کو برمنگھم میں قتل کیا وہی مقبول بٹ کی پھانسی کا ذمہ دار ہے۔ مزید دا اذان نیوز پیپر نے سری نگر میں لکھا کہ انڈیا کے ڈپلومیٹ کا برمنگھم میں قتل جو ہوا وہی وجہ تھی کہ مقبول بٹ شہید کو پھانسی پہ چڑھا دیا گیا۔ ویکلی انقلاب راولپنڈی لکھتا ہے کہ ایک ایسا احمق شخص جس نے اپنے آپ کو لائم لائٹ لانے کے لیے مہاترے کو برمنگھم میں قتل کیا، جس کا بدلہ انڈیا نے کچھ ایسے لیا کہ انہوں نے مقبول بٹ شہید کو پھانسی پہ چڑھا دیا۔ مقبول بٹ شہید کی آخری ملاقات جو مسٹر پاٹھک سے ہوئی تھی اس میں انہوں نے بتایا کہ مجھے انتقامی کارروائی کے ذریعے انڈیا کا جو ڈپلومیٹ قتل کیا گیا برمنگھم کے اندر اس کی ایما پہ مجھے پھانسی دی جا رہی ہے، لیکن میں ایسے کسی ایکشن کو پرسنلی کبھی اجازت نہ دیتا کہ ایسا کچھ کیا جائے۔ ان تمام لوگوں کے بیانات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو کہ ان کے لائرز کی طرف سے تھے، ان کے دوستوں کی طرف سے، ان کی فیملی کی طرف سے، آخری وہ شخص جس نے مقبول بٹ کی سٹیٹمنٹ لی تھی ان کی طرف سے، ہم اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ امان اللہ خان جو ان کے بہت قریبی ساتھیوں میں سے تھا وہی بیسیکلی ان کی اس پھانسی کی وجہ بھی بنا۔ مقبول بٹ صاحب کو دھوکہ دیتے ہوئے پھانسی کے پھندے تک پہنچانے والا بھی ان کا اپنا اور قریبی ساتھی امان اللہ جو کہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے شہیدوں کے درجات بلند کرے اور ایسے مقدس لوگوں کے عوض ہمیں بھی آزادی کا تحفہ نصیب ہو۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ تھینک یو۔